قلبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله دم دماغ دستگی گوشت آزم دستگی میرا پیر گوشت آزم دستگی ولیو به حکومت شعبان خطابا قانون هدایت अल्लाह की रहमत है साहिब इज्जत दरियाए करामत टल जाए मुसीबत फरमाओ हिमायत या सल्ली वसल्लिम दाइमान अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मैं सदक़े जाऊं गौसे पाक, मैं सदक़े जाऊं गौसे पाक, मैं वाली जाऊं गौसे पाक, मैं सदक़े जाऊं गौसे पाक, मैं सदक़े जाऊं गौसे पाक। तेरे दर से है मंगतों का गुजारा या शगे बगदाद। रोज़ाना